सूरत उस-सजदा आयत नंबर 21। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है वलनुज़ीक़न्नहुम, अलबत्ता हम ज़रूर चखाएँगे उनको मिनल अज़ाबिल अदना, थोड़ा सा अज़ाब, अदना किस्म का अज़ाब, दूनल अज़ाबिल अकबर, बड़े अज़ाब से पहले। क्यों चखाएँगे? लअल्लहुम यरजिऊन, ताकि ये लौट आएँ, कुफ़र और शिर्क से, गुनाहों से बाज आ जाए। असल अज़ाब तो शुरू होगा मरने के बाद, कब्र का अज़ाब, बरज़ख का अज़ाब, फिर मैदान महशर का अज़ाब, फिर पुल सिरात का अज़ाब, फिर दोज़ख का अज़ाब, फिर अज़ाब ही अज़ाब है। लेकिन अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हम उनको थोड़ी सी सज़ा दुनिया में भी देते हैं ताकि गुनाहों से बाज आ जाएं, नाफरमानियों से बाज आ जाएं। वो सज़ा कभी गर्मी के साथ होगी, कभी क़हत साली के साथ होगी, कभी सैलाब के साथ होगी, कभी चीज़ों की गिरानी की वजह से होगी, कभी ज़लज़ले के साथ होगी। बारिशों का ज़्यादा होना भी खुदा का अज़ाब है, कभी दुश्मन का खौफ, कभी बद्दी बीमारी के साथ। देखो कि आजकल काफ़ी ज़्यादा ताउन, जिस तरह अब ताउन क्या नाम है, आजकल कोरोना आया हुआ है, कोविड वगैरह की वजह से ये सारा अज़ाब है। अल्लाह ताला सबको महफूज फरमाएँ। तो इसी तरह जब इंसान इंसानियत से गिरता है ना, तो फिर हैवानों से भी बदतर हो जाता है, यानी कि क्या तो क्या करने लग जाता है। जिस तरह अल्लाह ताला ने फरमाया था ना, उलाइका कल अनाम बल हुम अज़ल, ये लोग जानवरों की तरह हैं बल्कि इससे भी ज़्यादा गुमराह हो जाते हैं। अगर इंसान हो ना, फिर उलाइका हुम खैरुल बरिया, ये लोग सारी मखलूक में सबसे बेहतर हैं। तो ये अल्लाह ताला की सारी मखलूक में बेहतर होना जिस वक़्त इंसानियत से गिर जाए, उलाइका हुम शर्रुल बरिया, तो ये लोग बदतरीन मखलूक हैं, गद्दे, कुत्ते, खिंजीर से भी बदतर हो जाते हैं। तमाम तफसीरों और तारीख़ की किताबों में मज़कूर है कि नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में कुत्ते, कुत्तिया, बिल्ले, बिल्ली, खिंजीर, खिंजीरनी, चूहा, चूहिया को जगह मिली, मगर नूह अलैहिस्सलाम के बेटे कनान को जगह ना मिली। इंसानियत से घिर चुका था, तौहीद इख्तियार न किए, मुशरिक था। तो फरमाया कि बड़े अज़ाब से पहले छोटा अज़ाब देता हूँ ताकि वो लौट आएँ। फरमाया वमन अज़लमु मिम्मन, और उससे बड़ा जालिम कौन है, ज़ुक्किर बि आयाति रब्बिही, तज़कीर का मना होता है ना बार बार याद दिलाना, जिसको बार बार याद दहानी कराई जाए उसके रब की आयात के साथ कुरान करीम के ज़रिए, जो आसमानी किताबों में सबसे बुलंद दर्जा किताब है। जिस तरह कायनात में सबसे पहले दर्जा हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है, दूसरा दर्जा किसका बोले, इब्राहीम अलैहिस्सलाम को, तीसरा दर्जा मूसा अलैहिस्सलाम का। इसी तरह तमाम आसमानी किताबों सहीफ़ों में पहला दर्जा कुरान करीम का है, दूसरा तौरात का है। सुम्मा अरज़ अन्हा, फिर उनसे एराज़ करें। इन्ना मिनल मुजरिमीन मुंतक़िमून, बेशक हम मुजरिमों से इंतकाम लेने वाले हैं। फरमाया वलक़द आतैना मूसल किताब, और अलबत्ता तहकीक दी हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब तौरात, फ़ला तकुन फ़ी मिर्यतिन मिन लिक़ाइही, बस आप न हो शक में उसकी मुलाकात से। उसकी एक तफसीर ये करते हैं कि वो ज़मीर का मर्जा किताब है। तो मतलब ये होगा कि मूसा अलैहिस्सलाम को किताब तौरात के मिलने के बारे में शक ना करें, तो और उनको किताब ज़रूर मिली है। तो दूसरी तफसीर ये करते हैं कि ज़मीर का मर्जा मूसा अलैहिस्सलाम है। तो फिर मतलब ये हुआ कि ऐ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मूसा अलैहिस्सलाम के साथ मुलाकात के बारे में शक न करें। मेराज की रात छठे आसमान पर मूसा अलैहिस्सलाम के साथ मुलाकात हुई और उनके मशवरे से नमाज़ों में तख़फ़ीफ़ हुई थी। जी, वो इस तरह ना कि अल्लाह ताला की तरफ से हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज में 3 तोहफ़े मिले थे। नंबर 1 कौन सा था आपको पता है? एक सूरतुल बक़रा की आखिरी आयतें, आमन रसूल से लेकर आखिर तक की आयतें जिब्राइल अलैहिस्सलाम की वसातत के बगैर बराह रास्त अल्लाह ताला ने अता फरमाई हैं। नंबर 2 दूसरा ये वादा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से जो इस साल में मरेगा कि ला युशरिक बी शैया, उसने मेरे साथ किसी को शरीक नहीं ठहराया होगा, मैं उसकी मग़फ़िरत कर दूँगा, पहले कदम पर होगा या आखिर पर मग़फ़िरत ज़रूर होगी। नंबर 3 तीसरा तोहफ़ा 24 घंटों में 50 नमाज़ें, ये लेकर आप 7वें आसमान पर तशरीफ़ लाए
اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا نا کیا تحفہ لے کر آئے ہو؟ فرمایا یہ تحفہ ہے۔ انہوں نے کوئی بات نہیں کی۔ چھٹے آسمان پر موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، انہوں نے پوچھا کیا تحفہ ملا ہے؟ فرمایا یہ 3 تحفے عنایت ہوئے ہیں۔ فرمایا میرے تجربے سے فائدہ اٹھاؤ، میری قوم نے 2 نمازیں 24 گھنٹوں میں پوری نہیں کی، واپس جا کر رب تعالیٰ سے درخواست کر کے کمی کرا لو۔ یہ 50 نمازیں نہیں پڑھیں گے تو 5 کم ہوگی، دوسری دفعہ اور 5 کم ہوگی۔ موسیٰ علیہ السلام کے کہنے پہ 9 چکر لگائے، 45 معاف ہو گئی۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا 1 چکر اور لگا لو۔ فرمایا نہیں، اب مجھے اللہ سے شرم آتی ہے۔ شرم اس بات پر آتی ہے کہ کافی دفعہ جا چکا ہوں۔ تو یہ جو ملاقات ہوئی تھی موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس پہ آپ شک نہ کریں، وہ موسیٰ علیہ السلام ہی سے ملاقات تھی۔ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِّبَنِي إِسْرَائِيلَ، اور بنائی ہم نے وہ کتاب ہدایت بنی اسرائیل کے لیے۔ وَجَعَلْنَاهُ ضمیر کتاب کی طرف بھی لوٹ سکتی ہے، یعنی یہ کتاب بنی اسرائیل کے لیے ہدایت تھی، موسیٰ علیہ السلام کی طرف بھی لوٹ سکتی ہے۔ پھر مانا ہوگا بنایا ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو بنی اسرائیل کے لیے رہنما۔ وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً، اور ہم نے بنائے بنی اسرائیل میں سے امام۔ امام کا مانا پیشوا، رہنمائی کرنے والا۔ یہدون، رہنمائی کرتے تھے لوگوں کی بھی امرنا، ہمارے حکم کے مطابق حق کی رہنمائی کرتے تھے۔ اور امام ان کو کب بنایا؟ لما صبروا، جس وقت انہوں نے صبر کیا تکلیف پر۔ عہدے مفت میں نہیں ملا کرتے۔ وَقَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ، وہ ہماری آیتوں پہ یقین رکھتے تھے۔ جن لوگوں نے ہماری آیتوں پہ یقین رکھا ہم نے ان کو امام بنایا، اور جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی آیتوں پر اعراض کیا ان کے متعلق سن چکے ہو۔ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا، اس سے بڑا ظالم کون ہے کہ جس کو اس کے رب کی آیات کے ساتھ جا دہانی کرائی جائے پھر وہ ان سے اعراض کرے۔ یاد رکھیے کہ اصل کام رب تعالیٰ کی طرف دعوت ہے، حق کی رہنمائی کرنا ہے، لوگوں کی اصلاح کرے جتنی توفیق ہو، اور نہ صحیح تو کم از کم گھر کے افراد ہی سے فکر کر دے کہ وہ کیا کر رہے ہیں۔ اور آج ہم یہ سمجھ لیتے ہیں کہ بس دنیا کمانا، بے شک دنیا کمانے سے شریعت نہیں روکتی، تجارت کرو، کھیتی باڑی کرو، جائز قسم کی ملازمت اختیار کرو، مگر خدا کو نہ بھولو، دین کو نہ بھولو، موت، قبر، آخرت کو نہ بھولو۔ ان چیزوں کو سبق کے طور پہ سامنے رکھو۔ ہم مسلمان ہیں، نماز ہماری ذمہ ہے، ہم نے مرنا ہے، قبر میں جانا ہے، فرشتوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے امتحان لینا ہے۔ مر رب کا، تمہارا رب کون ہے، تم کس نبی کی امتی ہو اور تم کس دین پر تھے۔ فرمایا ان ربک هو یفصل بینہم، بے شک آپ کا رب بھی فیصلہ کرے گا ان کے درمیان۔ یوم القیامت، قیامت والے دن، فیما، ان چیزوں میں، کانوا فیہ یختلفون، جس میں اختلاف کرتے تھے۔ جی، اختلاف، عقائد میں اختلاف، اعمال میں اختلاف، ذاتیات میں اختلاف، دین کا اختلاف، سیاست کا اختلاف، لین دین کا اختلاف۔ دنیا میں ایسا بھی ہوتا ہے کہ سچا جھوٹا ہو جاتا ہے، چاہے قاضی جج کتنی دیانتداری سے کام لے، دھوکا ہو جاتا ہے، لیکن وہاں دودھ کا دودھ، پانی کا پانی ہو جائے گا، وہاں کوئی گڑبڑ نہیں کر سکے گا، صحیح سچا فیصلہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولم یہدی لہم، کیا ان لوگوں کو سمجھ نہیں آئی کہ کم اہلکنا من قبلہم، کتنی ہلاک کی ہم نے ان سے پہلے، من القرون، جماعتیں، قرن مانا صدی کے بھی آتے ہیں، جماعت کے بھی آتے ہیں، ان سے پہلے ہم نے کتنی جماعتیں ہلاک کی ہیں۔ نوح علیہ السلام کی قوم کو دیکھیں، ہود علیہ السلام کی قوم، صالح علیہ السلام کی قوم، شعیب علیہ السلام کی قوم، موسیٰ علیہ السلام کی قوم۔ یمشون فی مساکنہم، یہ چلتے ہیں ان کے گھروں میں، ان کی جگہوں میں جہاں وہ رہتے تھے، وہاں یہ چلتے پھرتے ہیں۔ تو جو رب ان کو ہلاک کر سکتا ہے وہ تمہیں بھی ہلاک کر سکتا ہے، وہی جرم تمہارے اندر بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے حالات سنا کر تمہیں سبق دیا، ان کو مت بولو۔ ان فی ذلک لآیات، بے شک اس میں کئی نشانیاں ہیں اللہ تعالیٰ کی قدرت کی۔ افلا یسمعون، کیا پس یہ سنتے نہیں؟ ایسا سننا جس کے بعد قبول کریں۔ میں سننا، کیا سننا ہوا؟ وہ سننا معتبر ہے جس کے بعد عمل ہو۔ اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کی دلیل کے طور پر فرماتے ہیں اولم یرو، کیا انہوں نے نہیں دیکھا، انا نسوق الماء، بے شک ہم چلاتے ہیں پانی، الی الارض الجرز، ایسی زمین کی طرف جو چھٹیل ہے، جس میں نہ کھیت ہیں، نہ درخت ہیں، نہ گھاس، کچھ بھی نہیں ہے۔ فنخرج بہ، پس ہم نکالتے ہیں اس پانی کے ذریعے زرعا، کھیتی،
ताकुलु मिन्हु अनआमुहुम, खाते हैं उनसे उनके जानवर, व आंफुसुहुम, वो खुद भी खाते हैं अनाज, फल, सब्जियाँ। अल्लाह ताला की इस कुदरत पर तुम गौर नहीं करते? मिस्र का इलाका था, वहाँ यानी कि रो नील थे और उसके ज़रिए ज़मीनें सैराब होती थीं, और आज भी नहरों के फ़वाइद से कौन इनकार कर सकता है। हमेशा तो बारिश नहीं होती। अगर इंसान खुदा की कुदरत देखना चाहे तो दुनिया में बहुत कुछ है। हाँ, अगर आंखें बंद कर ले तो फिर कुछ भी नहीं है। अगर आदमी आंखें खोल कर देखे तो बहुत कुछ नज़र आता है। फरमाया फला युबसिरून, क्या पस वो देखते नहीं हैं अल्लाह ताला की कुदरत को। व यक़ूलून, और कहते हैं कि मता हाज़ल फ़त्हु इन कुंतुम सादिक़ीन, कब होगी ये फ़तह अगर तुम सच्चे हो। यानी जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि अल्लाह ताला उनके दरमियान फ़ैसला करेगा और हकीकत खोल कर रख देगा, वो कहते थे ना कि वो फैसले वाला दिन, हकीकत खोलने वाला दिन ये कब होगा। इन्हें मजाक करते थे, क़यामत कब कायम होगी, फ़ैसला कब होगा। पिछली सूरत में गुजर चुके, इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्साअ, बेशक अल्लाह ताला के पास है क़यामत का इल्म। ना अल्लाह ताला ने क़यामत का वक्त किसी को बताया, ना मरने का वक्त किसी को बताया। ये बुनियादी अकायद है। अगर अल्लाह ताला किसी को मरने का वक्त बतला देता तो इम्तिहान ख़त्म हो जाता ना, क्योंकि जब किसी के इल्म में होता कि मैंने 10 साल के बाद मर जाना है तो वो भी इससे तैयारी शुरू कर देता और सूखना, पतला, कमज़ोर होना शुरू हो जाता टेंशन में। इम्तिहान इसी में है कि मौत का वक्त किसी को न बतलाया जाए। फरमाया कुल, ना फरमा दीजिए यौमल फ़त्ह, फैसले वाले दिन, यानी जिस दिन फैसला होगा, ला यनफ़उल लज़ीना कफ़रू, नहीं नफ़ा देगा उनका जो काफिर है, ईमान हो, उनका ईमान, यानी कि बड़ी मिन्नतें करेंगे लेकिन सुनवाई नहीं होगी। पहले भी पिछले सबक में मैंने आपको बताया था कि वो कहेंगे परवरदिगार हमें दुनिया की तरफ लौटा दे ताकि हम अच्छे काम करें, लेकिन याद रखिए जहाँ से वापस आना मुश्किल है। अब कर लो जो कुछ करना है। अज़मा का फ़ात अमल गाफिल मशहूर, गंदम अज गंदम बरवीद जवा से जो है बंदे, अपने आमाल के नतीजे से गाफिल न हो। अगर तुम यहाँ गंदम काश्त करोगे तो वहाँ गंदम काटोगे, अगर जौ काश्त करोगे तो वहाँ जौ काटोगे। और हमारा हाल जो है कि हम काश्त तो कुछ करने के लिए तैयार नहीं हैं, उम्मीदें सब कुछ काटने के लगाए हुए हैं। फरमाया काफरों को फैसले वाले दिन ईमान फ़ायदा नहीं देगा, वला हुम युनज़रून, और न उनको मोहलत दी जाएगी कि फ़ौरन अजाब में दाखिल कर दिए जाएं। फ़ारिज़ानुम, बस आप एराज़ करें उनसे, यानी कि उनकी बातों को, उनके मजाक उड़ाने को खातर में ना लाएं, परवाह ना करें। वंतज़िर, और इंतज़ार करें अल्लाह ताला के फ़ैसले का। इन्नहुम मुंतज़िरून, बेशक ये भी इंतज़ार करने वाले हैं। फ़ैसला क्या होता है? हकीकत ये है, हक़ ये है और बातिल ये है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आपकी सूरत अस-सजदा की तफसीर मुकम्मल हो चुकी है। अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। और दुआ करते हैं अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद वहब लना अल्लाहुम्मा वरज़ुक़ना मिन रिज़्क़िकल हलाल अत-तय्यिबिल मुबारकी मा तसून बि वजूअना अनित तअर्रुज़ि इला हद मिन हल्क़िक। अल्लाहुम्मा जअल लना इलैका तरीक़न सहलन मिन गैरि तअबिन वला नसबिन वला मिन्नतिन वला तबीअतिन वला जिन्नबना। अल्लाहुम्मल हराम हैसु काना व हैना काना व इंद मिन काना व हुल बैनना व बैन अहलिही वक़बिज़ अन्ना आयदियहुम वस्रिफ़ अन्ना क़ुलूबहुम हत्ता ला नतक़ल्लब इल्ला फ़ीमा युर्ज़ीका वला नस्तईना बिनिअमतिकल इल्ला अला मा तुहिब्बु या अरहमर राहिमीन, या अरहमर राहिमीन। रब्बी नज्जिनी व अहली मिम्मा यामलून। रब्बी इन्न कौमी कज़्ज़बूनी फ़फ्तह बैनी व बैनहुम फ़तहन व नज्जिनी व मम मइया मिनल मुअमिनीन। या मूनिस कुल्ली वहीद, या मूनिस कुल्ली वहीद, ए हर तन्हा शख्स के गम ख़वार, या साहिबा कुल्ली फ़रीद, ए हर अकेले के हमदम, या करीबन गैर बईद, वो करीब जो हमसे कहीं दूर नहीं, व या शाहिदन गैर गायब, ए वो हाज़िर जो कहीं गायब नहीं, व या गालिबन गैर मग़लूब, ए वो गालिब जो किसी से मग़लूब नहीं,
یا حیّ یا قیوم، اے ہمیشہ زندہ رہنے والے، اے دوسروں کو تھامنے والے، یا ذل جلال والاکرام، اے بزرگی و بخشش کے مالک، یا نور السماوات والارض، اے آسمان و زمینوں کے نور، یا زین السماوات والارض، اے آسمان و زمینوں کی زینت، یا جبار السماوات والارض، اے آسمان و زمین کے زبردست مالک، یا عماد السماوات والارض، اے آسمان و زمین کے سہارے، یا بدیع السماوات والارض، اے آسمان و زمین کے کسی نمونے کے بغیر بنانے والے، یا قیام السماوات والارض، اے آسمان اور زمین کے کھڑا رکھنے والے، یا ذل جلال والاکرام، اے ذل جلال والاکرام، یا صریح المستصرخین، اے فریاد کرنے والوں کی فریاد رس، و منتہی العائذین، اے پناہ مانگنے والوں کی آخری پناہ، والمفرج عن المکروبین، اے درد مندوں کے درد دور کرنے والے، والمروح عن المہمومین، اے غم زدوں کے راحت رساں، و مجیب دعاء المضطرین، اے مجبوروں کی دعا قبول کرنے والے، و یا کاشف الکرب، اے بے چینیوں کے دور کرنے والے، یا الہ العالمین، اے سارے جہانوں کے معبود، مشکل کشا، حاجت روا، دستگیر، فریاد رس، یا ارحم الراحمین، اے سب رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والے، منزول بک کل حاجہ، ساری ضرورتیں آپ ہی کے سامنے پیش ہیں، اللہم صلی علی محمد کلما ذکرہ الذاکرون، وصلی علی محمد کلما غفل عن ذکرہ الغافلون، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، ثم الحمد للہ رب العالمین۔